अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खैबर पख्तूनख्वा के सूबाई बजट स्पेशल प्रोग्राम में आप सबको खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे बजट के हवाले से। सूबाई काबीना ने 4 माह के बजट की मंजूरी दे दी है और इस बजट में 462 बिलियन रुपए के अखराजात की मंजूरी दी गई है। खैबर पख्तूनख्वा के जो निगरान वजीर आला हैं उनकी जो है मंजूरी से ये बजट तरतीब दिया गया है। और आपको बताते चलें कि जो टोटल बजट है वो इस वक्त है तकरीबन 462 अरब का, जिसमें कि 309 बिलियन रुपए सेटल्ड अजला के लिए, जबकि 40 बिलियन जो मर्ज अजला हैं, जो कबायली जमशुदा अजला हैं, उनके लिए मुख्तस किया गया है। तरक्याती मंसूबों के लिए 112 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, जबकि बजट 2023 है उसमें 4 अरब रुपए खसारे के बताए जा रहे हैं। मुशीर खजाना के मुताबिक कोई कर्ज नहीं लिया गया। आज के प्रोग्राम में नाजरीन हमारे साथ जो शरीकी गुफ्तगू पैनल है उनमें हम खुशामदीद कहेंगे सबसे पहले सैयद वकास शाह साहब को। इसके अलावा पेशावर स्टूडियो में मौजूद हैं जाहिद उस्मान साहब और हमें कॉल पर ज्वाइन करेंगे सुलेमान साहब जो कि माहिर इक्तिसादियात हैं। आप सबको प्रोग्राम में खुशामदीद। वकास शाह साहब आपकी तरफ आएंगे। आप बताइएगा कि सूबाई काबीना का बजट जो है खैबर पख्तूनख्वा का वो फाइनली अप्रूव्ड हो गया है और कई रोज़ से हम बात गश्त सुन रहे थे बजट के हवाले से। ये भी कहा जा रहा था कि जो वज़ीर ख़जाना इसाक डार हैं उनके साथ सलाह मशवरे से पहले इसको मशरूत किया गया था। आपको क्या लग रहा है ये बजट जो है इन हालात में वो कैसा है, क्योंकि अभी सिर्फ 4 माह का बजट है, अक्टूबर तक के लिए है? जी बहुत शुक्रिया। दरअसल ये जो बजट है सिर्फ 4 महीने के लिए है और इससे पहले जो हमारे वज़ीर आला साहब हैं निगरान, तो उन्होंने खतूत लिख के वज़ीर आज़म साहब को और इसाक डार साहब को कि जो हमारे नेट हाइडेड प्रॉफिट के तकरीबन 240 अरब रुपए हैं वो हमें रिलीज़ कर लें जी। उसके बाद फिर जो हमारे अभी निगरान वज़ीर ख़जाना साहब हैं हिमायतुल्लाह खान, तो उन्होंने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने भी कोशिश की कि इसाक डार साहब से फ़ोन पर रब्ता करें और उनको कन्विंस किया जा सके कि हमारे जो पैसे हैं तो हमें दे दें। लेकिन बदकिस्मती से इसाक डार साहब जो हैं वो दूसरे अहम मसाइल में उलझे हुए हैं और उसके पास खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के लिए कोई टाइम नहीं है। तो उन्होंने टेलीफोन कॉल अटेंड करना ही गवारा नहीं समझा हमारे जो निगरान वज़ीर ख़जाना साहब हैं। जहाँ तक बजट का ताल्लुक है तो जो चूँकि हमारे जो निगरान फाइनेंस मिनिस्टर साहब हैं हिमायतुल्लाह खान, तो ये एक रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट हैं और इससे पहले भी उन्होंने फाइनेंस में बहुत काम किया है। तो इस हवाले से ये पूरा बजट जो है उन्होंने ख़ुद प्रिपेयर किया है। और चूँकि बजट में जो जितने एक्सपेंसेस हैं एक्सपेंडिचर वो करंट बजट है ज़्यादातर, इसमें सैलरीज़ और जो पेंशन के पैसे हैं, जो उमूर हैं डेली रूटीन के, तो वो ज़्यादातर इसमें है। इसमें तरक्याती जो बजट या एनुअल डेवलपमेंट प्लान या प्रोग्राम जिसे हम ADP कहते हैं, तो वो भी बहुत कम उसको टच किया गया है कि चूँकि निगरान हुकूमत भी है तो इस हवाले से भी वो चीज़ें उस हवाले से इतना ज़्यादा वो नहीं किया गया। अलबत्ता जो सैलरी इंक्रीज़ है, जो पेंशन में इजाफा है, इसके साथ साथ जो एग्जीक्यूटिव अलाउंस की एक्सटेंशन है टुवर्ड OSD ऑफिसर्स या जो वो क्लास है, और जो डिपुटेशन अलाउंस है या जो उनकी TAD ट्रैवल इंडस्ट्रेंस अलाउंस है, इनमें भी इजाफा किया गया है। तो ये ऐसा लगता है कि जैसे सरकारी मुलाजिमीन का बजट हो आम आवाम की बजाय। तो डिपुटेशन अलाउंस को 50% बिल्कुल, तो सरकारी मुलाजिमीन के वारे न्यारे हो गए हैं। 35% सैलरी उनकी बढ़ गई है, 17.5% पेंशन। लेकिन ये जो सूबा है ये तकरीबन 404 करोड़ आवाम का सूबा है। इसमें चंद हज़ार सरकारी मुलाजिमीन का बजट तो है, लेकिन ये जो मेजॉरिटी 95% या इवन मोर, बिल्कुल आपने कहा कि ऐसा लग रहा है कि सिर्फ सरकारी उनके लिए उनमें कोई मुझे नहीं नजर आ रहा है उसमें कि कोई गरीब आवाम के लिए, जो आम जो कॉमन मैन है, जो आम शहरी है, उसके लिए इस बजट आम शहरी के लिए आपको लगता है बजट में कुछ नहीं है। उस्मान आपकी तरफ आएंगे। आप बताइएगा कि अभी जो बजट पेश किया गया है, जैसे कि वकास शाह साहब ने भी कहा कि जो बजट को देखकर लग रहा है कि जो एक बेहतर हिस्सा है वो सिर्फ सरकारी मुलाजमीन के हिस्से में आया है, आम आवाम के हिस्से में क्या आया है? आपको क्या लग रहा है, ऐसा क्या एनालिसिस आपका? देखिए ये तो है, असल में मसला है कि ये गवर्नमेंट नहीं है, ये इंटर्म गवर्नमेंट है। इंटर्म नहीं है बल्कि केयर टेकर है, लेकिन अब इंटर्म में बदल रहा है आहिस्ता आहिस्ता। 3 महीने इनके पूरे हो गए, तो 3 महीने बाद तो केयर टेकर सेटअप तकरीबन ख़त्म हो जाती है, लेकिन अभी इनका सिलसिला जारी है। ये तकरीबन करंट खर्चा है। अगर एक्सपेंडिचर के हवाले से बात करें तो इन लोगों ने जो करंट एक्सपेंडिचर डाले हैं 462 अरब में 350 अरब रुपए जो है वो करंट एक्सपेंडिचर है, करंट खर्चा है। उसमें जो है NMDs के लिए जो है 40 न्यूली मर्ज डिस्ट्रिक्ट है, उसमें 40 अरब से ज़्यादा खर्चा उनका है और 309 अरब रुपए जो है वो
سیٹل ڈسٹرکٹ کا ہے. اس کے علاوہ اگر بجٹ میں ADP کی بات کریں تو ADP تو نہ ہونے کے برابر ہے, کیونکہ یہ جو آلریڈی جو منصوبے چل رہے ہیں, نیا کوئی منصوبہ اس میں شامل نہیں ہے, نئی کوئی بھرتی اس میں شامل نہیں ہے. اچھا البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ پروجیکٹ ملازمین میں اور کسی کی ضرورت ہے وہ بھی بھرتی نہیں ہوں گے, اس میں یہ صاف صاف کہہ دیا ہے. اچھا سب سے بڑا مسئلہ جو آ رہا ہے خیبر پختونخوا کو, وہ سنگین مسئلہ ہے, مستقبل میں یہ بہت سنگین شدت اختیار کرے گا اور خیبر پختونخوا حکومت اس قابل نہیں ہوگا کہ اس کو سسٹین کر سکے. وہ ہے تنخواہوں اور پینشن کا. 115 ارب روپے مزید تنخواہوں کا بوجھ جو ہے صوبے پر آ گیا ہے. آلریڈی ہم دیکھ رہے ہیں کہ خزانہ جب خالی ہو رہا ہوتا ہے, اور ابھی ہم اگر ریسنٹلی بات کریں جو ہڑتالیں ہو رہی ہیں, کبھی WSSP کی جانب سے جو ہے ہر مہینے کے آغاز میں ہمیں ہڑتال, ابھی تو ہڑتال کا مسئلہ حل نہیں ہوا, ابھی کوئی مسئلہ حل نہیں ہوا, لیکن اضافہ کر دیا گیا ہے. جی ہڑتالوں کا مسئلہ ابھی رہتا ہے, کیونکہ اساتذہ جو ہے 1,12,000 اساتذہ کی اپ گریڈیشن ہونی تھی, وہ ان کی نہیں ہوئی. وہ مسئلہ ان کا رہتا ہے. ابھی لوگ 1 جولائی سے آپ کا کریں گے, لیکن اب کیئر ٹیکر حکومت ہے, وہ کہتی ہے کہ ہمارے پاس اس کا اختیار نہیں ہے. انڈرسٹوڈ ہے کہ اگر آپ ان کو اپ گریڈ کریں گے تو آپ ان کی تنخواہیں بھی اپ گریڈ کریں گے. جی بالکل, یہ کہتے ہیں ہمارے پاس اس کا اختیار نہیں ہے. اگر یہ اپ گریڈ کریں گے تو 112 ارب روپے کا مزید اضافہ ہوگا, یہ تقریباً آئے گا 235 ارب روپے آئیں گے, تو 227 ارب روپے. 227 ارب روپے یہ صبح کبھی بھی افورڈ نہیں کر سکتا. ابھی اگر دیکھیں 2011-12 میں جو تنخواہوں کا کل بجٹ تھا وہ 86 ارب روپے تھا. 2023-24 میں یہ 487 ارب تک پہنچ گیا ہے. یعنی 12 سال میں اس نے 400 ارب کا سفر جو ہے ایسے مزے میں طے کیا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. بالکل مزے میں طے کر لیا ہے. ماہر اقتصادیات ہمارے ساتھ ہیں سلیمان صاحب فون کال پر, ان کی طرف چلیں گے. السلام علیکم سلیمان صاحب. وعلیکم السلام. سلیمان صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے, جیسے کہ ہمارے یہاں پر جو اینالسٹ موجود ہیں ان کے مطابق, اور ہم ایک اگر کامن مین کی بات کریں تو بجٹ کی جب بات ہوتی ہے یہی ایک آواز آتی ہے کہ بھئی اس میں تو صرف اور صرف سرکاری ملازمین کو ہی فائدہ ہوتا ہے, جو گراؤنڈ پر لوگ ہیں جنہیں ہم عوام کہتے ہیں ان کے ہاتھ ہمیشہ خالی رہ جاتے ہیں. تو اس بجٹ میں جو کہ ابھی پیش کیا گیا ہے 4 ماہ کے لیے, آپ کو کیا نظر آ رہا ہے کہ کیا واقعی جو تاثر ہے کہ سرکاری ملازمین کو ہی ریلیف ملتا ہے اور ان کے ہی جو ہے کچھ حالات بہتری کی طرف جاتے ہیں, تو کیا آپ کو اس وقت نظر آ رہا ہے صورتحال؟ سب سے پہلے بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے دعوت دی. دوسری بات یہ ہے کہ اس طرح ہے جی کہ سرکاری ملازمین بھی ایک عام عوام کی طرح ہی ہوتے ہیں, وہ بھی اس ملک کے سٹیزنز ہوتے ہیں اور وہ بھی عوام ہوتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ سرکاری ملازمین کی تنخواہ میں انکریز, دس از بیسیکلی اٹریکشن, یہ ایک اٹریکشن کے لیے, یہ ہمیشہ ہر گورنمنٹ اس کو ایز اے اٹریکشن کے لیے یوز کرتی ہیں. اگر ہم دیکھیں تو فیڈرل گورنمنٹ نے بھی یہی پالیسی اپنائی ہے, اور یہاں پر یہی سیم ریپلیکا جو ہے وہ ہمیں یہاں پہ نظر آ رہا ہے پروونشل گورنمنٹ کے بجٹ میں بھی. مسئلہ یہ ہے کہ کیا یہاں پہ جو عام عوام ہے اس کو ریلیف مل رہا ہے اس بجٹ سے یا نہیں. تو عام عوام کو تو میں کلیئر بتا دوں کہ یہ ایک ٹریڈیشنل ایک عام سا بجٹ ہے, جس طرح پہلے گورنمنٹ پروڈیوس کرتے تھے یا پہلے گورنمنٹ پریزنٹ کرتے تھے, تو عام عوام کے لیے اس میں کوئی خاص ریلیف نہیں ہے. اب سرکاری ملازمین کی تنخواہوں کی بات کی جائے تو میں یہ آپ کو بتا دوں کہ اب بھی یہ جو ہے یہ تنخواہوں میں انکریز جو ہے یہ کم ہے ایز کمپیئر ٹو مہنگائی. کیونکہ ہم مہنگائی کا تناسب یا انفلیشن اگر ہم کیلکولیٹ کریں تو ملک میں انفلیشن کا تناسب یا انفلیشن 38 سے 40 کے درمیان ہے. ٹھیک ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ مطلب وہ وہی مہنگائی جو ہے وہی چیز جو پہلے ہمیں 100 روپے پہ ملتی ہے اب وہ ہمیں 38% یا 40% مہنگی مل رہی ہے. تو جو سرکاری طبقہ ہوتا ہے, سرکاری طبقہ تو بیسیکلی وہ تو ہینڈ ٹو ماؤتھ ہوتے ہیں, اپنی سیلری تک ہی محدود رہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اسی لیے حکومت نے اب بھی جو انکریز کیا ہے وہ مہنگائی کے تناسب کے لحاظ سے انہوں نے کم کیا ہے. ٹھیک ہے, یہ ہونا یہ چاہیے تھا کم از کم. جو سجیشنز تھے ان سجیشن میں یہ 40% سجیشن تھے. جو فیڈرل گورنمنٹ نے جو سجیشن دی تھی انہوں نے 3 سجیشن لیکن سلیمان صاحب سوال تو ہمارا یہی ہے کہ یہاں پر پھر بھی جیسے کہ آپ نے کہا کہ انفلیشن ریٹ کو اگر دیکھے جائیں تو وہ 38 to 40% جو ایکسیڈ کر چکا ہے. سوال یہاں پر ہمارا یہی آتا ہے کہ آپ نے جو سرکار کے ملازمین ہیں ان کو تو کچھ نہ کچھ ریلیف دے دیا ہے, لیکن جو گراؤنڈ پہ بندہ ہے, جو عام شہری ہے, اس کے لیے آپ نے مہنگائی کا کیا توڑ نکالا ہے؟ ان کے لیے تو پھر بھی 35% کر کے مہنگائی کا توڑ نکال دیا گیا نا. عام آدمی کو کیا مل رہا ہے؟ آپ تو ماہر اقتصادیات ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے عام آدمی انفلیشن کا کیسے مقابلہ کرے گا؟ اس کے لیے تو ہونا یہی چاہیے کہ سبسڈی دی جاتی, اس کے لیے تو ہونا یہی چاہیے کہ قیمتوں میں کمی کی جائے, جو بے قابو ہوتی مہنگائی ہے اس پہ کنٹرول کیا جائے. ان کو کیسے ریلیف دیا جائے گا؟ ان کے لیے ٹیکسوں کی بھرمار ہو گئی ہے.
जिस तरह मैंने पहले बताया, मैं अभी आपको फिर बता रहा हूँ कि आम आवाम को इस बजट में कोई रिलीफ नहीं मिला, ठीक है। दूसरी बात ये कि मैं आपको बता दूं, अगर आप हिस्ट्री देख ले, जो केयर टेकर गवर्नमेंट होती है वो अपने एक्सपेंडिचर के लिए बजट प्रेजेंट करते हैं, उन्होंने ज्यादातर फोकस अपने एक्सपेंडिचर पे किया है। ये कोई पॉलिटिकल पार्टीज का वो नहीं है, या ये तो एक केयर टेकर गवर्नमेंट है, और वो अपने एक्सपेंडिचर को कैबिनेट से अप्रूव करा के, मतलब आने वाले 4 महीनों के लिए अगर वो रहते हैं 4 महीने के लिए, या मुझे तो ये भी लग रहा है कि शायद ये अगर इलेक्शन ना हो तो ये इनको फिर से कैबिनेट से अप्रूव करना होगा। अगर 4 महीने के अंदर अंदर इलेक्शन नहीं हुआ तो फिर ये 2 या 3 महीनों के लिए फर्दर मोर अप्रूव करेंगे। बेसिकली जो बजट का जो वो है, दैट इज 1.7 ट्रिलियन। इस दफा 1.7 ट्रिलियन का केपी का बजट है, खैबर पख्तूनख्वा का बजट है, लेकिन लास्ट ईयर ये 1.3 ट्रिलियन था, ठीक है जी। तो जो इंक्रीज हुआ है, मतलब बजट का जो तनासब है वो इंक्रीज हुआ है, ठीक है। तो उस हिसाब से, लेकिन ये बात आपने जहन में रखनी है कि पैसे की वैल्यू कम हो गई है और महंगाई ज्यादा हो गई है, तो ये उस हिसाब से अब भी जो बजट इंक्रीज हुआ है, या जो हमारा बजट बढ़ा है 1.3 जो कि लास्ट ईयर था, जो पीटीआई गवर्नमेंट ने प्रेजेंट किया था, आज इस दफा ये केयर टेकर गवर्नमेंट जो है 1.7 का इन्होंने प्रपोज किया हुआ है, जिसमें से उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपने 4 महीनों के लिए अपने 4 महीनों के एक्सपेंडिचर अप्रूव किए हैं। हाँ, और मुलाजिमीन को उन्होंने जो रिलीफ दिए हैं, तो ये तो बेसिकली पार्ट ऑफ द वो है कि इन्होंने देना होता है, क्योंकि पब्लिक सेक्टर के जितने भी मुलाजिमीन होते हैं उनकी जो नजरें होती हैं वो सिर्फ अपनी तनख्वाह के पे होती हैं, तो ये है। और प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने गरीब आवाम की अगर हम बात करें, एक आम मजदूर की, तो एक आम मजदूर को उन्होंने ये रिलीफ दिया है कि उजरत 26,000 रुपए था, अब ये 32,000 रुपए हो गया है, ठीक है। तो माहाना उजरत जिसे हम कहते हैं, तो वो 26 मिनिमम जो था वो इससे पहले 26,000 था, अभी ये 32,000 कर दिया गया। मतलब इन्फ्लेशन को देखते हुए उन्होंने जो उजरत है मिनिमम वेज, इसे हम इकोनॉमिक्स के टर्म में मिनिमम वेज कहते हैं, इसी बात को हम लेके आगे चलेंगे। सुलेमान साहब, सवाल मेरा जाहिद उस्मान साहब की तरफ होगा। जाहिद साहब, ये बताइएगा कि आप बड़ी ग्रास रूट पे भी रिपोर्टिंग करते हैं। सुलेमान साहब ने कहा कि ये रिलीफ दिया गया है कि 26,000 से 32,000 रुपए कर दी गई है, तो आपको क्या लगता है जो इन्फ्लेशन रेट है इस वक्त हालात चल रहे हैं, 32,000 रुपए में क्या कोई सफेद पोश शख्स अपना घर चला सकता है? सबसे पहले तो ये देखिए, सुलेमान साहब से पूछते हैं कि 26,000 कहाँ एप्लीकेबल है। सबसे पहले तो सवाल ये है ना, 26,000 एप्लीकेबल, और ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। यस, और 32,000 कौन जो है इसको इम्प्लीमेंट कराएगा जी, ये सबसे बड़ा मसला है। और दूसरी बात जो है, सरकारी मुलाजिम जो है अगर वो 20,000 ले रहा है तो 20,000 से कम कोई नहीं ले सकता उसे, उसको 20,000 ही मिलेगी जी, बिल्कुल। यहाँ पर लेकिन ऐलानात होते हैं आम लोगों के लिए। अब लेबर कहते हैं लेबर के लिए जो है रिलीफ दिया है। अब लेबर का बजट देखते हैं, टोटल बजट आपका बनता है जी 462 अरब। 462 में आपने लेबर को 3 करोड़ से भी कम दिया है बजट। लेबर डिपार्टमेंट के लिए जो बजट है 294 मिलियन, यानी 6 कम 3 करोड़, यानी 3 करोड़ इसका बजट नहीं है 4 महीने का। अच्छा, सोशल वेलफेयर का देखते हैं, सोशल वेलफेयर का ज़कात उशर का ये जो है 2 अरब रुपए बजट है टोटल। तो ये यहाँ देखें, प्रायोरिटीज का पता चलता है। हाँ, लेकिन एक प्रायोरिटी जो है इन लोगों ने रखी है, सबसे अच्छी बात है, 24 बिलियन बजट जो है, 24% टोटल बजट का जो 24% हिस्सा है ये इन लोगों ने एजुकेशन को दिया है, 17% हेल्थ को दिया है। ना चाहते हुए इन लोगों ने हेल्थ कार्ड को जो है आगे एक्सटेंड किया है, क्योंकि हेल्थ कार्ड को ये बंद नहीं कर सकते। हेल्थ कार्ड के हवाले से तो ये चीज़ भी आज सामने आ रही थी कि जो साहिब हैसियत लोग हैं अब वो अदायगी अपनी खुद करेंगे, उसके हवाले से कुछ बताइए। नहीं, साहिब हैसियत के हवाले से इन लोगों ने बात की कि इस तरह है कि हम रिक्वेस्ट करते हैं वॉलंटियरली, तजवीज़ दी गई है। हाँ, वॉलंटियरली ये एक पूरे साल के बनते हैं 2588 रुपए, ठीक है। ये जो है आम आदमी के लिए कुछ भी नहीं है अगर वो देना चाहे। तकरीबन एक आम आदमी की बात नहीं कर रहा, मैं अपनी बात नहीं कर रहा है, किसी और की बात नहीं कर रहा जो 26,000, 30,000, 40,000 सैलरी ले रहा है। मैं एक बिलियनियर मिलियनियर की बात करता हूँ, जिस तरह हिमायत साहब ने मिसाल दी कि फिरोज शाह साहब बैठे हैं मेरे साथ, वो अदा कर सकते हैं, हमीद शाह बैठे हैं, ये भी अदा कर सकते हैं, मैं भी अदा कर सकता हूँ। तो लोगों को चाहिए कि वॉलंटियरली ये चीज़ करे, लेकिन कौन करेगा? लोगों के पास पैसे तो हैं लेकिन 2600 रुपए इसके लिए नहीं है कि वो किसी सरकार के खाते में जमा करे, और अगर सरकार के खाते में जमा करेंगे लोग खाएंगे कहाँ से? और ये सुलेमान अमीन साहब से इसका ज़रूर पूछिएगा कि 26,000 कहाँ एप्लीकेबल है और 32,000 की बात हो रही है, तो ये कहाँ पर एप्लीकेबल होगा? इसके अलावा ये विफाक से अगर बजट की कुल बजट की बात करें तो ये तकरीबन 850 अरब रुपए विफाक से मिलने हैं इस साल। पिछले साल 68 अरब रुपए बिजली के खालिस मुनाफे की मद में मिलने थे, 68 अरब में विफाक ने दिए हैं सिर्फ 5 अरब रुपए।
वफाक ने सिर्फ 5 अरब रुपए दिए हैं। इस साल जो है 850 अरब मिलने का इम्कान है। वफाक ने रखे हैं 57 अरब रुपए NMDs के लिए जी, न्यूली मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स के लिए 57 अरब रखे हैं। 57 अरब में इन लोगों ने यहाँ पर 20 अरब रुपए की EDP और साथ साथ AIP रखी है। 20 अरब रुपए मैंने जब हिमायत साहब से पूछा, खुद मैंने पूछा है, तो उसने कहा हम उम्मीद कर सकते हैं, लेकिन मुझे इसका कोई इम्कान नजर नहीं आ रहा। पिछले साल भी इन लोगों ने हमें 26 अरब में सिर्फ 3 अरब रुपए दिए थे। ठीक है, यानी वफाक के वादे जो हैं वो कितने इफा होते हैं उसकी हम फिलहाल उम्मीद कर सकते हैं। और नाजरीन, उम्मीद पर दुनिया कायम है। इस वक्त प्रोग्राम सूबाई बजट स्पेशल में वक्त हुआ है एक वक्फे का। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, आप साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, सूबाई बजट स्पेशल में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। बात हो रही थी कि जो सैलरी की बात की जा रही है कि कम से कम जो ग्रास सैलरी होगी वो 32,000 रुपये होगी। तो क्या ये वाकई गवर्नमेंट इस चीज़ के ऊपर भी संजीदा होती है कि इसको एप्लीकेबल करवा सके या इसको इम्प्लीमेंट करवा सके तमाम इदारों में जो कि गवर्नमेंट के साथ ही एसोसिएटेड होते हैं, लिंक्ड होते हैं समहाउ, और गवर्नमेंट के ही नाक तले जो है वो अपने तमाम तर जो है वो अपने मज़े तो लूट रहे होते हैं, लेकिन जो एम्प्लॉयमेंट उनके पास होती है, जो उनके पास जो लोग होते हैं, क्या वो वाकई इतनी तनासुब की तनख्वाह अपने घरों में लेके जा रहे होते हैं? हमारे के साथ याद सलमान साहब की तरफ चलेंगे, उनसे पूछेंगे कि आपने कहा कि 32,000 रुपए जो है वो की गई है 26,000 से, तो आपको क्या लगता है कि क्या ये इनफ सैलरी है किसी को इस महंगाई के दौर में देने की? और अगर है तो क्या वाकई इतनी सैलरी मिल भी रही है? कोई चेक एंड बैलेंस भी गवर्नमेंट की तरफ से किया जाता है या सिर्फ ये जो है वो सिर्फ डॉक्यूमेंट तक होती है? मैडम, सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं, क्लियर कर दूं कि अब हुकूमत जो होता है वो महंगाई के तनासुब को देख के उजरत को इंक्रीज या डिक्रीज करता है हमेशा, क्योंकि महंगाई बढ़ती है तो उस तनासुब से उजरत में भी इंक्रीज आता है। ठीक है जी। जिस तरह अगर आप देखें तो सरकारी मुलाजिमीन को वो कहते हैं कि हमने सरकारी मुलाजिमीन को 20% या 30% या इतना वो रिलीफ दिया है, तो ये रिलीफ जो होता है ये अकॉर्डिंग टू स्टेटिस्टिक्स देख की किया जाता है। ठीक है, अकॉर्डिंग टू स्टैटिस्टिक्स से मुराद ये है कि महंगाई के तनासुब या हाउस होल्ड बास्केट को देख के किया जाता है। एक आम घराना जो या एक आम फर्द जो जिसके हाउस होल्ड का बास्केट हम देख ले तो उसमें पहले 26,000 जो था वो उसमें पॉसिबल नहीं था, तो हुकूमत ने महंगाई के तनासुब के सारे स्टैटिस्टिक को देख के ये उजरत जो है ये 26 से बढ़ा दी है, 32 कर दी है। आपका दूसरा सवाल जो है ना कि आया ये होता है या ये डॉक्यूमेंट का हिस्सा होता है। अगर सरकारी तबके या सरकारी इदारे हैं, जो कि सरकारी इदारों से मुराद मेरा यह है कि वो जो कि स्टेट के या हुकूमत के डायरेक्ट कंट्रोल में होते हैं, तो उसमें तो ये डायरेक्टली पॉसिबल है। दूसरी बात ये कि एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी जो है वो सारी की सारी हुकूमत के पास अवेलेबल है। ये इन चीजों को इम्प्लीमेंट करवाना प्राइवेट सेक्टर से और पब्लिक सेक्टर में तो हो जाता है, लेकिन इन चीजों को प्राइवेट सेक्टर या प्राइवेट एंटरप्रेन्योर से इम्प्लीमेंट करवाना ये हुकूमत का काम है। ये इसके लिए मॉनिटरिंग एजेंसियां होती हैं, उनका सिर्फ काम ही यही होता है कि वो लेबर यूनियन के राइट्स को देखें, लेबर यूनियन की ये सारी चीजों के मसाइल को देखते हैं। ये हुकूमत का एक अपना इदारा होता है। आपने हमारे नाजरीन की मालूमात में भी इजाफा किया है इस बात से कि हुकूमत का जो है वो काम है कि चेक एंड बैलेंस रखे, मॉनिटरिंग करे। तो सवाल यहाँ पर ये भी है, ये भी हमारे नाज़रीन को जरूर बताएगा, क्या वाकई मॉनिटरिंग हुकूमत संजीदा बुनियादों पर करती है? और अगर करती होती तो क्या हमें इसके समरात नजर ना आते? देखिए मेरी बात सुने, हुकूमत जब काम करती है तो बिल्कुल सही, हाँ ये है कि हुकूमत मॉनिटरिंग करती है। ठीक है, अब मैं आपको अगर बहुत माजरत के साथ स्पेशली पब्लिक सेक्टर में मैं बात करूं तो पब्लिक सेक्टर में ये होता है कि ऑन डॉक्यूमेंट जो होती हैं उनकी सैलरी एक होती है और ऑन इन रियल टर्म उनको सैलरी दूसरी दी जाती है। मतलब ये कि टैक्स और उन जो गोशवारे उनके होते हैं तो उनमें ये सारी चीजें वही होती हैं जो हुकूमत ने की है। अब मतलब ये कि मिनिमम उजरत अब 32,000 हो गई है, तो प्राइवेट सेक्टर ये इम्प्लीमेंट करवाने ये मस्ट वो इम्प्लीमेंट करेंगे, लेकिन ऑन डॉक्यूमेंट ऑन पेज किताब की में या डॉक्यूमेंट में ये होगा, लेकिन अगर वो प्रैक्टिकली नहीं करते तो ये तो उस बंदे की वो है ना। लेकिन हुकूमत तो सिर्फ अब हुकूमत हर एक बंदे हुकूमत की एडमिनिस्ट्रेशन हर एक लेबर के पास जाके पूछ नहीं सकती कि आपको 32,000 मिनिमम उजरत 32,000 मिल रही है कि नहीं मिल रही। ये ऐसा हुकूमत के जितने इदारे हैं ना उसके पास इतनी मशीनरी अवेलेबल है कि वो एक एक लेबर तक पहुंचे, लेकिन वो प्राइवेट सेक्टर या बिजनेसमैन का जो डॉक्यूमेंट है उसके बेस पे डिसाइड करती हैं कि आया ये मिल रही है कि नहीं मिल रही।
ٹھیک ہے. تو یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے. اس ڈیبیٹ پہ یہ تو بہت سالوں سے چلا آ رہا ہے. یہ ڈیبیٹ عموماً لوگوں کو اسپیشلی لیبر یونین یا لیبر مینجمنٹ جب میں پڑھاتا ہوں تو وہاں پہ میں اسٹوڈنٹ کو بھی یہی بتاتا ہوں کہ آن پیپر چیزیں الگ ہوتی ہیں, ان ریئلٹی ان ریئل ٹرم چیزیں الگ ہوتی ہیں. اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ مس مینجمنٹ اینڈ کرپشن ہوتی ہے ہر جگہ پہ. ٹھیک ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ گورنمنٹ مس مینجمنٹ یا کرپشن کرتی ہے, لیکن ہوتی ہے کچھ طریقے سے. تو لوگ مینیپولیٹ کرتے ہیں ڈاکومنٹس کو اور یہ چیزیں. ہاں, اگر ہم ریئر سی سینس میں دیکھیں تو حکومت کا اپنا ادارہ ہے اور وہ ساری کے سارے پبلک اینڈ پرائیویٹ سیکٹر کی مانیٹرنگ کرتا ہے. پبلک میں تو ہو جاتا ہے, میں پرائیویٹ سیکٹر کی اسپیشلی بات کر رہا ہوں. تو پرائیویٹ سیکٹر کی مانیٹرنگ کی جاتی ہے ڈیلی کے حساب سے, ماہانہ کے حساب سے, اینولی جب وہ اپنے گوشوارے جمع کرتے ہیں, اپنے ریٹرن شو کرتے ہیں, تو اس میں یہ شو ہوتا ہے کہ فلانے بندے کو ہم نے اتنی سیلری دی ہے, فلانے بندے کو ہم نے اتنی سیلری دی ہے. تو اب جب حکومت نے منیمم ویج 32,000 کر دی ہے تو یہ ان پہ لازم ہے کہ وہ ڈاکومنٹ میں منیمم ویج 32,000 شو کریں گے. اب وہ دیتے ہیں یا نہیں دیتے ہیں, دس از اندر ڈیبیٹ. ٹھیک ہے, بالکل آپ نے جیسے کہ کہا کہ یہ ڈیبیٹ ہو سکتی ہے اور یقیناً اس کو ڈیبیٹ کو ہونا چاہیے, کیونکہ جو ہمارے یہاں پینلسٹ بیٹھے ہوئے ہیں, جیسے کہ عثمان نے یہ نقطہ اٹھایا کہ یہ امپلیمنٹ کہاں پر ہوتی ہے, تو ایک جو اپنی آنکھوں دیکھا حال مجھے بھی پتا ہے, وہ ایک دفعہ ایسا ہوا تھا کہ میں ایک بہت بڑے اسکول کے اس میں بیٹھی ہوئی تھی جس کی ایک بہت بڑی چین ہے. تو وہاں پر ایک ٹیچر میرے ساتھ بیٹھی تھی اور انہوں نے کہا کہ جب بجٹ آنے والا ہوتا ہے یا اس سے آگے پیچھے, تو ہم سے پراپر سگنیچرز لیے جاتے ہیں جو سیلریز ہمیں نہیں دی گئی ہوتی ان پر بھی. تو یہ ایکسپلائٹیشن کی انتہا ہے ہمارے ملک میں, اس کو تو ہم آگے کا آوا بگڑا ہوا ہے اگر ہم کہیں تو غلط نہیں ہوگا. وقاص صاحب, آپ یہ بتائیے گا کہ مشیر خزانہ صاحب نے یہ کہا ہے کہ یہ جو بجٹ ہے یہ 4 ارب روپے خسارے کا ہے, اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم نے کوئی قرضہ نہیں لیا. تو اس کے حوالے سے آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے, یہ جو خسارے کا اس کو بجٹ وہ کہہ رہے ہیں؟ تو خسارہ کہاں سے پورا کریں گے پھر؟ یہ کوئی آسمان سے پیسے اتریں گے یا بارش ہوگی یا کہاں سے یہ پیسے پورے کریں گے؟ جب بھی بجٹ ڈیفیسٹ ہوتا ہے یا جس میں خسارہ ہوتا ہے تو ظاہری بات ہے آپ نے کسی نہ کسی مد سے اپنے پوری کرنے ہیں. یا تو اس بجٹ کے لیے جو ایلوکیشنز ہیں تو پھر وہ جو اے ڈی پی ہے تو وہاں سے پھر یہ کٹ لگائیں گے, ادھر لے کے آئیں گے, یا جو دوسرے شعبے ہیں ان سے کہیں نہ کہیں سے تو پورا کریں گے. تو یہ ایشو ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو سلمان صاحب نے بتایا کہ یہ حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے, ان کے پاس مشینری نہیں ہے کہ وہ اپنے ڈیسیجن کو امپلیمنٹ کرا سکے. میرے خیال میں پھر حکومت کو اپنے گھر بیٹھ جانا چاہیے اور آرام سے کوئی لڈو کے لیے, کوئی تاش کے لیے, اس طرح جو ٹائم گزرتا ہے ان کا تو وہ گزاریں. یہ تو کام ہی گورنمنٹ کا ہے کہ یہ انشور کرے کہ وہ جو فیصلہ کرتی ہے یا جو ڈیسیجن وہ لیتی ہے تو وہ امپلیمنٹ بھی کرائیں. اگر نہیں کرا سکتے تو میرے خیال میں پھر تو اس کا کوئی فائدہ ہے. پھر یہ تو نااہل گورنمنٹ ہے اور اس کو حق ہی نہیں ہے کہ پھر وہ فیصلہ کرے, پھر نہ کرے فیصلہ. اور یہ جو عوام کے لیے, غریب کے لیے جو ہم کہتے ہیں, بالکل صحیح بات ہے. میں اس سے اتفاق کرتا ہوں کہ جو سرکاری ملازمین ہیں وہ ہمارے یعنی عوام کا حصہ ہے, اور جو مہنگائی بڑھی ہے تو اس لحاظ سے ان کے جو پیسے انکریز ہوئے ہیں وہ بھی کم ہیں, یہ بھی میں مانتا ہوں. لیکن جو عام عوام ہے تو ان کو ریلیف کہاں سے ملے گا؟ یعنی جو سرکاری ملازمین ہیں مختلف آفیسز میں, جو آفیسرز بیٹھے ہیں, جو سیکٹریز ہیں, جو ہمارے اسسٹنٹ کمشنر, ڈپٹی کمشنرز یا جو تحصیلدار, پٹواری ہے سارے, یہ ان کی وجہ سے تو ہمارے کاروبار ٹھپ ہیں, بند پڑے ہیں. ان کی وجہ سے تو ہمارے کاروبار ترقی نہیں کر رہے ہیں. آپ پیسے, میں بہت سارے لوگوں کو جانتا ہوں جو باہر سے آئے یہاں پہ, انہوں نے انویسٹمنٹ کی, کوئی کسی نے ہوٹل کھولا, کسی نے کوئی دوسرا چھوٹی موٹی فیکٹری کھولی. آپ یقین کریں جو ہمارے جو ایف بی آر کے لوگ ہیں یا جو ٹیکسز یا جو لوکل گورنمنٹ کے لوگ ہیں, انہوں نے ان کی زندگی اجیرن بنا دی. انہوں نے جو 40-50 لاکھ یا 1-2 کروڑ روپے خسارے کے ساتھ وہ مشینری بیچ دی, وہ دکان بند کی اور واپس چلے گئے. تو یہی ہے تھوڑا سا ان کو اپنا بالکل اسی بات کو زاہد آپ کی طرف لے کر آؤں گی میں. آپ یہ بتائیے گا کہ وقاص صاحب نے کہا اور ہم سبھی کو یہ چیز جو ہے ہم ایکسپیرینس کر رہے ہیں کہ وہ لوگ جو بڑے ایکسائٹڈ ہو کر آتے ہیں یہاں پر سرمایہ کاری کرنے کے لیے, بڑا مایوس ہو کر لوٹتے ہیں یہاں سے. تو آپ کو کیا لگتا ہے, کیا یہ جو ہمارا نظام ہے وہ دن بدن مشکل ہوتا جا رہا ہے لوگوں کے لیے, ان لوگوں کے لیے بالخصوص جو کہ اپنا سرمایہ ایک جگہ سے لے کر آتے ہیں, اور پھر ہم اگر اوورسیز پاکستانیز کی بات کریں جو کماتے وہاں ہیں اور پھر اس امید پر لے کر آتے ہیں کہ چلو یہاں پر اپنا کچھ سیٹ اپ کیا جائے, لیکن اتنا ان کو تنگ کیا جاتا ہے کہ ان کے پاس کوئی چارہ ہی نہیں ہوتا کہ جو کچھ بنایا ہے اس کو اونے پونے داموں بیچ کے تو وہ نکل جائیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ 2022-23 کا جو بڑھ تھا اس میں 4 ارب کا خسارہ تھا. اس میں کوئی خسارہ نہیں ہے, یہ کرنٹ ایکسپینڈیچر ہے. کرنٹ ایکسپینڈیچر میں آپ خسارہ جو ہے نہیں ہوتا کوئی بھی, کیونکہ یہ ان لوگوں نے ترقیاتی بجٹ کوئی نہیں دیا, نئے منصوبے کوئی نہیں ہے,
چیزیں کوئی نہیں ہے تو اس وجہ سے اس میں خسارہ کوئی نہیں ہے. ہاں البتہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ ڈرافٹ نہیں لیا, یہ اسٹیٹ بینک سے ڈرافٹ لیتے ہیں ہر مہینے. پچھلی حکومت جو ہے وہ تقریباً 30-40 ارب روپے لیتی تھی, تو ان لوگوں نے کوئی ڈرافٹ نہیں لیا. 4 مہینے ان لوگوں نے گزارے ہیں, 5 مہینے گزارے ہیں, تو اس میں ان لوگوں نے یہ چیز اویل نہیں کی, حالانکہ ان کے پاس اپرچونٹی ہوتی ہے اس کو اویل کرنے کی. یہ آرٹیکل جو 126 ہے آئین کا, اس کے علاوہ آرٹیکل 230 جو ہے اس کے تحت ان کے پاس یہ اس چیز کا کوئی اختیار ہی نہیں ہے کہ یہ سرپلس اور خسارے مسارے اس چکر میں پڑیں, کیونکہ یہ کوئی نئی اسکیم اناؤنس نہیں کر سکتے, نہ کسی کو نوکری دے سکتے ہیں. ان کا کام ہے الیکشن کروانا اور موجودہ جو نظام ہے اس کو چلانا ہے. دوسری بات آپ نے کی اس کے حوالے سے جو دن بدن حالات خراب ہو رہے ہیں, لوگوں کی زندگی مشکل ہو رہی ہے, اس کا حل تو حکومت کے پاس ہونا چاہیے. اور یا باہر سے جو بندہ آتا ہے وہ یہاں پر وہ کرتا ہے. سب سے پہلے جو ہے اس سے پہلے ایک وزیر اعظم صاحب تھے, انہوں نے لوگوں کو بلایا تھا یہاں پر کہ آپ آ جائیں, ہم یہاں پر بہت ساری دودھ اور شہد کی نہریں بہائیں گے, آپ لوگ آ جائیں. وہ لوگوں کو لایا ہے اس طرح, اس کے چکر میں یا اس کے کریزما میں لوگ آئے ہیں ادھر. لیکن یہاں پر جو سسٹم ہے بہت ریجڈ ہے. یہاں پر جب تک یہ فائل ختم نہیں ہوگا, فائل کا کلچر رہے گا, یہاں پر کوئی چیز ٹھیک نہیں ہو سکتی. 1 ونڈو سسٹم آئے گا, جب 1 کلک پہ چیزیں اویلیبل ہوں گی تو یہ چیزیں ختم ہوں گی. ادروائز فائل کے چکر میں آپ نے گوشوارے جمع نہیں کیے. کل ہمارے پاس ایک وقاص صاحب نے بھی وہ چیز شیئر کی ہے, ہم نے اس پہ سٹوری کی ہے. ادھر پشاور میں کالا منڈی ہے ناصر پور کی, تو اس کا جو ہے باقاعدہ طور پر اس بندے کا نام بھی لے لیتے ہیں, ارباب عثمان. ارباب عثمان اس کا آنر ہے, تو اس نے اس کا باقاعدہ طور پر لیز لیا ہے. ریلوے والوں کو پیسے بھی دیے ہیں ہر مہینے, وہ جو ہے ریلوے والوں کو کرایہ بھی دیتے ہیں, لیکن پھر بھی ڈائریکٹر صاحب جو ہے اس نے راستہ بند کیا ہے. ڈائریکٹر صاحب نے راستہ اس لیے بند کیا, ڈائریکٹر صاحب چاہتے ہیں کہ مجھے کچھ دو, کچھ لو اور کچھ دو لے کر میں تب تک اس کی بنیاد پر میں آپ کو راستہ کھولوں گا, آپ کی منڈی چلے گی, تب آپ پیسے کما سکتے ہیں. ادروائز آپ کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے, قانونی ڈاکومنٹ کی کوئی ویلیو نہیں ہے میرے سامنے اگر میرے پیٹ میں کچھ نہیں جاتا. جب تک یہ کلچر رہے گا. اس سے پہلے ایک بندہ ہے مردان میں, اس نے بہت بڑی انویسٹمنٹ کی ہے, باہر سے آیا ہے, اس نے 3-4 ارب روپے کی بہت بڑی انویسٹمنٹ کی تھی اس نے. وہاں پر جی ٹی ایم او صاحب آئے ہیں, اس نے کہا نہیں آپ ادھر جو ہے کچرا جمع کر رہے ہیں, اس کو آپ جو ہے اس کچرے کے ہمیں پیسے دیں گے. اس نے کہا نہیں یہ کچرا میں جمع کرتا ہوں, یہاں پر غریب بچے آتے ہیں وہ لے کر جاتے ہیں کباڑ, وہ اس سے 400-500 روپے 1000 روپے. یعنی آپ اس بات کو نوٹ کر رہے ہیں کہ جو سرمایہ کار یہاں آتے ہیں, اچھی نیت لے کر بھی آتے ہیں, ان کو بھی یہاں سے سسٹم جو ہے سسٹم اس سے کرنے نہیں دیتی. سسٹم جو ہے نہیں چاہتی کہ یہاں بہتری آئے. اگر سسٹم چاہتی کہ یہاں بہتری ہے تو کرپشن ختم ہوتی, لیکن اصل بات تو کرپشن کی ہے نا. کرپشن جب تک جاری ہے, سسٹم کبھی نہیں چاہے گی کہ ایک عام آدمی ہے اس کی زندگی بہتر ہو. یہاں پر سرکاری ملازمین کی جو زندگی ہے وہ بھی اتنی اچھی نہیں ہے. اگر دیکھا جائے ایک پروفیسر ہے 17 گریڈ میں بھرتی ہوتا ہے, سب سے پہلے تو آج کل ایک لیکچرر جب بھرتی ہوگا پی ایچ ڈی کرنی ہے, اس نے سب سے پہلے پی ایچ ڈی کرے گا تب وہ بھرتی ہوگا. پی ایچ ڈی سے پہلے تو بھرتی کا کوئی چانس ہی نہیں ہے. جب اس لیول تک یہ چیزیں آ گئی ہیں, اور ایک پرائیویٹ سکول میں بندہ جو ہے وہ فیل اس نے کیا ہوتا ہے اور اس کو سیلری ملتی ہے 15,000 روپے. تو جب تک یہ استحصالی نظام رہے گا یہاں پر بہتری کی کوئی گنجائش نہیں ہے. باہر سے اگر کوئی بندہ آئے گا کوئی بہتری نہیں آئے گی. ایکسپلوٹیشن جب تک رہے گی تو یہاں پر بہتری کی کوئی گنجائش نہیں ہے. سلمان صاحب آپ کی طرف آتے ہیں, یہ بتائیے گا کہ جو بجٹ میں تعلیم اور صحت کا حصہ رکھا گیا ہے اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں, اور آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ کیا یہ تسلی بخش ہے جو رکھا گیا ہے حصہ بجٹ میں؟ سب سے پہلے میں سر وقار صاحب اور دوسرے صاحب نے جو بات کی اس پہ رسپانس کروں کہ نہیں میں اسی پہ رسپانس کروں؟ ہم بالکل آپ کا رسپانس لیں گے, لیکن پروگرام میں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد ناظرین حاضر ہوں گے اور پھر سلمان صاحب کا رسپانس جو ہے وہ ضرور سنیں گے. ساتھ رہیے گا. خیبر پختونخوا صوبائی بجٹ 2023-24 اسپیشل پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. سلیمان صاحب اب بتائیے کیا رسپانس ہے آپ کا ہمارے اسٹوڈیو میں موجود جو اینالسٹ ہیں ان کے حوالے سے, ان کے بیان کے حوالے سے؟ دیکھیے سب سے پہلے میں ان دونوں سے بہت معذرت کرتا ہوں, انکلوڈنگ آپ کہ میں ایسی بات کر رہا ہوں, لیکن مسئلہ یہ ہے جی کہ جب بھی کوئی باہر سے انویسٹر آتا ہے تو آپ کو کسی کو دعوت دینے کی ضرورت نہیں ہے, کسی کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جب تک ملک کے اندر اکنامک اینڈ پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوتی ہے اور پیس ہوتا ہے تو انویسٹر خود بخود آتا ہے. ٹھیک ہے, یہ ایسا نہیں ہے کہ ہم لوگوں کو بلائے اور ان کو دعوتیں دیں. جس ملک میں حالات ٹھیک ہو جاتے ہیں, وہ پولیٹیکل اور اکنامک سٹیبلٹی ہوتی ہے, وہاں پہ انویسٹر خود جاتا ہے, انویسٹمنٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ اکنامک کی اور یہ معاشیات کی اور یہ پولیٹیکل سائنس کی اور مینجمنٹ کی بہت بڑی تھیوری سے یہ بات نکالی گئی ہے
ٹھیک ہے جی. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو کچھ وقار صاحب یا کچھ کہہ رہے ہیں کہ کرپشن ہوئی, دیکھیں دیز آر دا براڈر ٹرمز, یہ ایسی باتیں شاید آپ لوگ کر سکتے ہیں, لیکن میں ان چیزوں کے حق میں نہیں ہوں کہ فلانے نے اس کو کہا کہ آپ اتنے پیسے دے دو اور یہ کر دو یہ کر دو. یہ چیزوں ان چیزوں کے حق میں اس لیے نہیں ہوں, نہ میں ایسی باتیں, یہ اسپیکولیشنز ہوتی ہیں, ایسی افواہیں ہوتی ہیں. عموماً انویسٹر آتے ہیں تو انویسٹر اگر وہ اربوں کی انویسٹمنٹ کرتا ہے تو یہ آپ کو میں بتا دوں, آپ کے پروگرام کے تناسب سے سب کو کلیئر کر دوں کہ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ آج انویسٹمنٹ کریں گے اور کل کو آپ کو پے بیک ملے گا یا کل کو آپ کو اس کے ثمرات نظر آئیں گے. یہ ٹائم لیتا ہے, ٹھیک ہے نا. اور ہاں میں اس بات کے ساتھ ایگری ہوں, جو وقار صاحب سے پہلے جو صاحب ہیں ان کا نام میں بھول گیا ہوں, لیکن انہوں نے جو بات کی ہے کہ ہاں پیپر ورک پاکستان میں بہت زیادہ ہے, کمپلیکیٹڈ ہے, ٹھیک ہے. اس چیز اس چیز کے ساتھ میں وہ ان کی اس بات کے ساتھ میں ایگری کرتا ہوں کہ اس میں ہم نے بہت زیادہ وہ ٹاک بھی کیے ہیں. ایڈمنسٹریٹو ایشوز ہیں, ایڈمنسٹریٹو ایشوز پاکستان میں ہیں, اس وجہ سے مسائل ہیں, ٹھیک ہے. لیکن ایسے کسی کو ٹارگٹ کرنا کہ فلانے نے یہ اتنے آپ مجھے اتنا پیسے دو گے, یہ ایسی اسپیکولیشنز ہوتی ہیں. اور بزنس مین اگر وہ کرتے کہ اگر 3 ارب انویسٹ کرتا ہے تو اس کا مطلب تو یہ نہیں ہے کہ 1 مہینے بعد یا 1 سال بعد آپ کو 3 ارب روپے مل جائیں گے یا 3 کروڑ روپے کا پے بیک مل جائے گا. اٹ ول ٹیک ٹائم. اور جب تک اکنامک اینڈ پولیٹیکل اسٹیبلٹی ملک میں نہیں ہوتی آپ کبھی بھی ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے. آپ کو میں ایک آسان سے مثال دیتا ہوں. ابھی ریسنٹلی جو ہے بہت سارے بزنس یہاں سے جا کے بنگلہ دیش میں شفٹ ہو گئے ہیں, پاکستان سے بنگلہ دیش میں انہوں نے انویسٹمنٹ کر دی. ہمارے پاکستانی لوگ ہیں وہ گولف نیشن میں انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, وہ بنگلہ دیش میں انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, لیکن پاکستان میں نہیں کر رہے. واٹ از دا بیسک ریزن؟ پاکستان کے حالات انپریڈکٹیبل ہیں. ہمارے ابھی اگر ہم اس کو دیکھیں, حالات کو دیکھیں, تو 3 مہینے کے اندر الیکشن ہونا تھا. ہمارا آئین ہمیں یہ کہتا ہے کہ 3 اندر کے اندر الیکشن ہونا ہے. ابھی انہوں نے 4 مہینے کا بجٹ اپروو کیا ہے. مجھے نہیں لگتا کہ یہ 4 مہینے میں بھی یہ الیکشن کر دے. یہ میری اپنی اوپینین ہے, مجھے اور کسی سے پتا نہیں ہے, لیکن مجھے نہیں لگتا. بالکل ٹھیک ہے سلمان صاحب, آپ کی جو رائے ہے بالکل ہم اس سے 100% اتفاق کرتے ہیں. کسی بھی ملک میں جو معاشی صورتحال ہے اس کی بہتری اسی وقت ممکن ہے جب ملک میں سیاسی استحکام ہو اور امن و امان کی جو فضا ہے وہ سازگار ہو. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. وقار شاہ صاحب کی طرف چلیں گے. وقار شاہ صاحب یہ بتائیے گا کہ 1 جولائی سے 31 اکتوبر تک کا جو یہ بجٹ ہے, تعلیم اور صحت کے لیے اس میں جو مختص کردہ حصہ ہے, اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ تعلیم اور صحت کے حوالے سے جو بجٹ ہے وہ تو زیادہ تر ان کی تنخواہوں میں چلا جائے گا. وہ تو کرنٹ بجٹ ہے, تو اس میں تو کوئی نیا اسکیم نہیں ہے. جو پرانے جو کرنٹ اسکیمز ہیں تو وہی چل رہے ہیں اور جو پچھلی حکومت نے کی تھی. لیکن سلمان صاحب کی بات یہاں تک ان کی بات صحیح ہے کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی بہت ضروری ہے انویسٹمنٹ لانے کے لیے. لیکن اگر پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہ ہو, یہ جو ملک جو ہمارا جس حال سے گزر رہا ہے اور جو اس کے ذمہ دار ہیں, تو ہم تو نام بھی نہیں لے سکتے, بدقسمتی سے اتنا سینسرشپ ہے. تو یہ کون ذمہ دار ہے یہاں پر؟ پولیٹیکل اسٹیبلٹی کون لے کے آئے گا, اور کون ہے جو کہ پولیٹیکل انجینئرنگ کرتے ہیں, اور اس ملک کو اس حال تک پہنچانے کے جو ذمہ دار ہیں وہ کون ہے, اور کیا کسی کو سزا ملی؟ نہیں ملی. بدقسمتی سے جو ملک کے ساتھ جو کھلواڑ کیا گیا. اور ابھی سلمان صاحب نے یہ بات بھی کی کہ یہ ہیر سے ہے جو ریلوے کے ڈائریکٹر نے یا کچھ لوگوں نے رشوت طلب کی. تو اس کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ اس لیز کے ڈاکومنٹس ہیں, ان کو باقاعدہ کورٹ کی جانب سے ان کے حق میں فیصلہ آیا ہے. اس کے باوجود بھی ریلوے کے جو لوگ ہیں وہ آ رہے ہیں, وہ راستہ بند کر رہے ہیں. اگر ایک بندے نے لیز پر ایک جگہ لے لی ہے اور اس کے باقاعدہ انہوں نے پیسے جمع کیے ہیں, تو یہ تو اس کا حق ہے کہ وہ اس پہ کام بھی کرے. اس نے پیسے بھی جمع کیے, اس نے جو لیز کے جو کلیئر ہیں ڈیوز وہ ایسا کلیئر کیے ہیں, کورٹ کا فیصلہ بھی ان کے حق میں ہے. تو پھر ریلوے کے جو ملازمین ہیں یا کوئی ڈائریکٹر صاحب ہے جو بھی ہے, تو اس کو کیا حق بنتا ہے کہ وہ اس کا راستہ بند کرے؟ اگر مویشی منڈی ہے, اگر آپ نے اس کے پیسے دیے ہیں تو پھر راستہ بند کر کے تو مویشی کہاں سے آئیں گے؟ جی. تو یہ اس حوالے سے بھی جو بدقسمتی یہ ہے پاکستان میں کہ جو ہمارے سرکاری ادارے ہیں ان کے اوپر کوئی چیک اینڈ بیلنس کا سسٹم نہیں ہے. اگر کوئی سویلین کے ساتھ کوئی زیادتی ہو جاتی ہے تو اس کی ریڈریسل کے حوالے سے کمپلینٹ سیل, یہ وہ پرائم منسٹر پورٹل, یہ بہت ساری چیزیں, لیکن یہ صرف کاغذات میں ہوتی ہے. کوئی بندہ مر جاتا ہے پولیس میں, پولیس کی فائرنگ سے غلطی سے مر جاتا ہے, وہ اس کو مجبوراً صلح کرنی پڑتی ہے. کسی پولیس والے کو آج تک سزا نہیں ہوئی, کسی سرکاری افسر کو آج تک سزا نہیں ہوئی. زیادہ سے زیادہ سزا یہ ہوتی ہے کہ اس کے OSD بنایا جاتا ہے اور پھر 5-6 مہینے کے بعد اس سے اچھے پوسٹ پر بٹھا دیا جاتا ہے.
बदकिस्मती से हमारा जो सिस्टम है ये अकाउंटेबिलिटी कोलैप्स कर आपके गया। मुताबिक जो है वो नहीं ये सिस्टम ये नाकाम है, ये सिस्टम नाकाम है और इस सिस्टम को हमने ठीक करना है। अगर इस तरह हम ये सरकारी अफसर है, ये सरकारी इदारे, ऐसा नहीं चलेगा, ये मुल्क हम तबाही की तरफ लेके जा रहे हैं। अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सिस्टम को चलाने में। जाहिद उस्मान साहब, ये भी बताइएगा कि जो 40 बिलियन का जो ज़मशुदा अज़ला के लिए बजट है उसको आप कैसे देखते हैं? एक तरफ तो वो वादे भी हम सबको याद हैं कि 100 अरब रुपए वफाक से मिलने का सालाना ऐलान किया गया था मर्ज एरियाज़ के लिए, लेकिन फिर हुआ ये कि उस दिन हमने बड़ी तफसील से इस बात की थी पिछले प्रोग्राम में कि जो हालात हैं वो सबके सामने हैं और अब तो मायूसी इतनी फैल चुकी है कि जो ज़मशुदा अज़ला के लोग हैं वो शायद रिवर्स का भी सोचने लगे हैं। तो ये जो सारी की सारी जो जिम्मेदारी है वो ऐसा लग रहा है कि अब खैबर पख्तूनख्वा के कंधों पर डाली जा रही है कि आप जाने और ज़मशुदा अज़ला जाने। इस तरह है कि ये खैबर पख्तूनख्वा को जो 850 अरब रुपए इस साल मिलेंगे वफाक से, इसमें 257 अरब रुपए जो है ये कबाइली अज़ला का हिस्सा है। डिविजिबल पूल में जो आपको 270 अरब रुपए मिलेंगे, उसके अलावा जो है 57 अरब रुपए 3% के हिसाब से जो बात तय हुई थी कि भाई 3% के हिसाब से तमाम सूबे हिस्सा देंगे, ये वफाक भी देगी और खैबर पख्तूनख्वा का उसमें हिस्सा होगा। लेकिन ऑन पेपर वो वाली बात आ जाती है कि चीज़ें ऑन पेपर है, ग्राउंड पर आपको कुछ नज़र नहीं आएगा। यहाँ पर अब 40 अरब रुपए की बात हो रही है, 40 से ज़्यादा है। 40 अरब रुपए से ऊपर जो पैसे हैं ये 40 अरब 543 मिलियन है, ये तकरीबन 40.5 अरब रुपए बनते हैं। ये कहाँ से आएंगे? इसमें 10 अरब रुपए जो 100 अरब रुपए का वादा हुआ था उस पर बात करते हैं। 1244 अरब रुपए 10 साल में, 1244 अरब रुपए। अब इस साल 100 अरब में इन लोगों ने AIP का फंड जो रखा है वो 10 अरब रखा है। AIP का फंड अगर आप 4 महीने के लिए रखते हो, 12 महीने होते हैं, उस हिसाब से तो कम से कम 35 अरब रुपए तो होने चाहिए ना। 35 अरब में इन लोगों ने 10 अरब रखे क्योंकि इनको पता है कि वफाक की तरफ से 10 अरब में हो सकता है 1 अरब मिल जाए, 9 अरब फिर भी ना मिले। अच्छा, उसके अलावा जो है 12 अरब रुपए इन लोगों ने जो है, अब 40 अरब में ज़्यादातर चीज़ जो है ये सैलरीज के हवाले से हैं। कबाइली अज़ला की जो सैलरी है उसमें 12 अरब रुपए हैं। उसके अलावा जो है प्रोविंशियल के जो मुलाजिमीन हैं कबाइली अज़ला के वो 18 अरब रुपए उनके हैं। अच्छा, नॉन डिस्ट्रिक्ट सैलरी जो है वो 3 अरब जिसमें ये प्रोजेक्ट मुलाजिमीन वगैरह होते हैं, और नॉन सैलरी के बाकी जो अखराजात हैं 6 अरब के हैं। इसमें टोटल जो 10 अरब रुपए AIP है और 8 अरब ADP है। ADP जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के ज़िम्मे है, तकरीबन 8 अरब रुपए। पिछले साल अगर 2022-23 के बजट की बात करें तो खैबर पख्तूनख्वा ने 127 अरब रुपए रखे थे कबाइली अज़ला के लिए। 127 अरब में खैबर पख्तूनख्वा जो है उसने सिर्फ दिए थे 9 अरब रुपए। 9 अरब रुपए दिए थे, इतना बड़ा ये डिफरेंस है जी। और वफाक ने 26 अरब रुपए में सिर्फ 3 अरब दिए थे। अब वफाक ने 57 अरब रखे हैं, तो इन लोगों ने इधर AIP बढ़ाई है 10 अरब। 57 अरब में हो सकता है 10 अरब मुश्किल है, इस तरफ हो सकता है वफाक जो है इस हकदार साहब अगर ज़्यादा मेहरबान होते हैं तो 5 अरब देंगे। तो 57 अरब में 5 अरब हम, क्योंकि माहिर इक़्तिसादियात हमारे साथ मौजूद हैं सुलेमान साहब, इनसे पूछेंगे कि आपको क्या लगता है जो ये सूरत हाल इस वक्त हम देख रहे हैं वफाक की जानिब से जो वादे किए गए थे मर्ज एरियाज़ के हवाले से कि भाई ये कर देंगे वो कर देंगे, अभी हम देख रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता ये खैबर पख्तूनख्वा पर भी इसका बोझ पड़ रहा है। इसके बजट से अब जो है हम देख रहे हैं कि नो डाउट अब वो एक हिस्सा है KP का, लेकिन आपको क्या लग रहा है कि ये जो वादे थे वो इफ़ा नहीं हो रहे और आगे की सूरत हाल आपको क्या लगेगी अगर इसी तरीके से बजट में सलूक होता रहा मर्जर एरियाज़ के साथ? तो जी अच्छा जी, मैं सबसे पहले ये बता दूं कि 10 साल के लिए हुकूमत, फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट का एक एग्रीमेंट हुआ है कि हम अब 10 साल तक इनको सपोर्ट करेंगे। मैं अभी भी आपको बता दूं कि इसमें ज़्यादातर शेयर हमें वफाक से मिलेगा, हमारा शेयर इसमें बहुत कम होता है। जो मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स होते हैं उनमें हमारा मतलब प्रोविंशियल गवर्नमेंट का शेयर बहुत कम होता है और ज्यादातर शेयर जो है वो हमें फेडरल गवर्नमेंट से मिलता है। और वही तो नहीं मिल रहा, वही तो नहीं मिल रहा। जी वही तो नहीं मिल रहा। नहीं मैडम, मिल रहा है, ऐसा नहीं है। ये असल में कुछ चीजें जो होती है ना, कुछ चीजें जो होती ऑन ग्राउंड एक तरह की होती है। मैं फिर से बता दूं, लेकिन हम लोग उनको या समझते नहीं है या हम वो नहीं, हमें मिलते हैं इससे। और इस बजट में भी फेडरल मर्ज डिस्ट्रिक्ट के लिए दे रहे हैं हमें। और इस गवर्नमेंट ने अभी रखा हुआ है 59 अरब रुपए मर्ज डिस्ट्रिक्ट के लिए। तो ये
फेडरल गवर्नमेंट ने इनको प्रपोज किया है। फेडरल सबसे पहले जब भी बजट डॉक्यूमेंट बनता है या जब भी ऐसी बात होती है तो इससे पहले कंसेंसस डेवलप किए जाते हैं। उन कंसेंसस के बेस पर इस डॉक्यूमेंट को पब्लिश किया जाता है या इसको डॉक्यूमेंट का हिस्सा बनाया जाता है। तो ऐसा नहीं है कि ये इस पे फेडरल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट की कंसेंसस डेवलप हुई है तो इन्होंने यहाँ पे बजट में लिखा है। ये बता दें 2018 से मर्जर जो हुआ है अब तक कितने पैसे जो हैं वो मिल चुके हैं वफाक से? देखिए वो ये तो अलग बात है ना। अब हमारा यही तो बात है जिस पे बात हो रही है सलमान साहब। मैं आपको एक बात बताऊं, असल में हमारा जो बजट है वो डिफिसिट में है, तो हुकूमत चंक्स कहाँ से अपने लिए एडजस्ट करेगी ना, तो ये लेकिन इतना मिलता है। ये अभी जो इसमें है, इस बजट में है 59 अरब रुपए। तो इसमें जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट का जो शेयर है वो हार्डली 20 to 25% है। बाकी सारा का सारा फेडरल पे करेगा। ये 10 साल तक करेगा। फिर उसके बाद अभी चूंकि वहां पे सरकारी मशीनरी इतनी पावरफुल नहीं है या सही तरीके से काम नहीं करी, जब ये सब कुछ एस्टेब्लिश हो जाएगा तो फिर वो अपनी रेवेन्यू की लोकल रिसोर्सेज भी डेवलप करेंगे और फिर ये केपी गवर्नमेंट का फुल हिस्सा बन जाएगा। बिल्कुल ठीक है, केपी गवर्नमेंट का फुल हिस्सा बन जाएगा, ऐसा आपकी राय है। वकास शाह साहब की तरफ चलेंगे। वकास शाह साहब, सलमान साहब जो है वो बड़े ही प्यार से जो है वो अपनी बात का आगाज करते हैं और वो कहते हैं कि सब अच्छा है, लेकिन फिर बाद में वो ये भी बता देते हैं कि मॉनिटरिंग का निजाम जो वो इतना अच्छा नहीं है। तो आपको क्या लग रहा है कि क्या ये जो इस वक्त सलूक किया जा रहा है वफाक की जानिब से, हम बहुत सारी चीज़ों को देख रहे होते हैं कि बजट में जी ये भी शायद मिल जाए, ये भी मिल जाए, लेकिन मिलता फिर कुछ नहीं है। बदकिस्मती से मैंने प्रोग्राम के पहले हिस्से में भी मैंने क्लियर किया कि जो इसाक डार साहब हैं उस पर मैंने ट्वीट्स भी किए, हमने प्रोग्राम भी किया, उस पर हमने रिपोर्ट्स भी बनाई कि हमारे वज़ीर ख़जाना साहब वो कोशिश कर रहे हैं कि फ़ोन करके इसाक डार साहब को अपनी जो तजावीज़ात हैं तो वो करे, थोड़ा सा जो हमारा दुख दर्द है तो वो उनके गोशगुजार करे, लेकिन बदकिस्मती उनके पास हमारे लिए टाइम नहीं है इसाक डार साहब के पास। तो वो फ़ोन नहीं अटेंड करते हमारे वज़ीर ख़जाना साहब का, तो फिर वो कंसेंसस कहाँ से डेवलप करेंगे। और जहाँ तक फेडरल की जानिब से जो बजट एलोकेशन है फाटा के लिए, तो इस साल 66 बिलियन है, वो तकरीबन जो पिछला बजट था तो उससे 10% ज़्यादा है। लेकिन FBR के जो टैक्सेस बढ़े हैं तकरीबन 21% रेशो के हिसाब से पिछले साल और 20% इस साल, तो इस हिसाब से जो इजाफा है तो वो पैसे फाटा को नहीं मिले। फाटा को जो 100 अरब रुपए के हवाले से जो वादा किया गया था, जो झूठा वादा किया गया था वफाक की जानिब से, और जो सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत उस टाइम पर फेडरल में उनकी गवर्नमेंट थी, तो उन्होंने भी झूठा वादा किया था और झूठे दावे किए थे कि 100 अरब रुपए देंगे फाटा को, और चूंकि ये बहुत ज्यादा हर साल देंगे, तबाह बर्बाद हुई है फाटा, वहाँ की इकानमी, वहाँ के लोग, आप यकीन करें कि वो नफसियाती मरीज बन चुके हैं। वॉर ऑन टेरर है, कभी हम अफगानिस्तान का जंग वहाँ पर लड़ रहे थे, दुनिया से मुजाहिदीन इंपोर्ट कर रहे थे, वहाँ पर हमने उनके घरों में बैठाया, चूँकि हमारी अफगान पॉलिसी ऐसी थी, उनका तो हमने सत्यानाश कर दिया कबाली अवाम का। ये तो वो लोग हैं बेचारे, वो बेवतन हैं और वो उफ तक नहीं करते। अगर ये हालात दूसरे पाकिस्तान के दूसरे किसी हिस्से पर ये हालात आए होते तो आप यकीन करें कि लोग की चीखें निकल गई होती। तो उनके साथ भी बहुत जुल्म है, और ये जो वक्त का तकाजा है कि हमारे जो कबायली अजला हैं वहाँ पर बहुत ज़्यादा महरूमी है, वो बहुत ज़्यादा पीछे रह गए पाकिस्तान के दूसरे शहरों से, और दूसरे जो सूबे हैं 20 साल कम से कम वो पीछे रह गए हैं। तो खुदारा इसाक डार साहब को और जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हैं शहबाज शरीफ साहब, वो तो सिर्फ लाहौर के प्राइम मिनिस्टर नज़र आते हैं और लाहौर के भी कुछ हिस्से के, तो उनको चाहिए कि जो हमारे जो कबायली लोग हैं वो बेचारे वो बहुत ज्यादा महरूमियों का शिकार है, उनके जो हुकूक हैं उनको कम से कम आपकी जो बात है कि जो महरूमियों का शिकार हैं, इन्हीं महरूमियों के अजाले के लिए वो इस सिस्टम का हिस्सा बने थे, जो कि अभी तक अजाला होने की बजाय हमें कुछ और सबज बाग दिखाए गए थे, तो वो बहुत जुल्म किया गया उनके साथ, बहुत जुल्म किया गया है। उनको इंतजाम तो कर दिया गया, उनको सूबे में जम तो कर दिया गया, लेकिन उनके जो हुकूक थे तो वो खत्म हो गए, उनके सीटें कौमी असम्बली में और सेनेट में खत्म हो गई हैं। बिल्कुल, और वो क्या मिला, जम होने की जो कीमत उनको बताई गई थी वो भी वो नहीं मिला। उनके घर मस्मार किए गए, आप यकीन करो कि 4-4 लाख रुपए का, 4 लाख रुपए में एक वॉशरूम नहीं बनता, और उनके पूरे घर का जो उन्होंने कंपनसेशन उनका जो अंदाजा वो भी नहीं मिल रहा उनको। बिल्कुल ठीक है, जाहिद उस्मान साहब की तरफ चलेंगे। अब हम आते हैं उन चीजों की तरफ जिसपे हम स्टार्ट से ही बात करने की कोशिश कर रहे थे। आसान अल्फाज में आप ये बताइएगा कि जो एक आम आवाम है जिसे कि रिलीफ नहीं मिला है, जिसकी कोई तनख्वाह नहीं होती, जिसकी हम बदकिस्मती से जो डेली उजरत है वो भी मुकर्रर नहीं कर सकते, उसके लिए अब बिल्कुल सादा अल्फाज में बताइएगा कि महंगाई का कितना तूफान आया है। देखिए, एक बंदा है, सबसे बड़ी बात जो है मार्केट में
امپلائمنٹ نہیں ہے. جی آپ کے جو ہے تعمیراتی کام بند ہیں کیونکہ آپ کی پراپرٹی رکی ہوئی ہے ایک جگہ پہ, اور آپ کے لوگوں کے پاس پراپرٹی پڑی ہے, کوئی خریدنے کو تیار نہیں ہے. جب آپ کا کنسٹرکشن کا کام نہیں ہوگا, کنسٹرکشن کے ساتھ ساری چیزیں جڑی ہوتی ہیں, بالکل ٹرانسپورٹیشن اس کے ساتھ جڑی ہوئی, ٹرانسپورٹ کے لوگ ہوتے ہیں, اس کے علاوہ کارخانوں کے لوگ اس کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں, اس کے علاوہ آپ کی جو چوکوں میں سویکارنو چوک میں یا ادھر جو ہے چوک یادگار میں ہر جگہ جو مزدور بیٹھے ہوتے ہیں یہ سارے اس کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں. اب وہ کام نہیں چل رہا تو اس کا مطلب ہے یہ بندہ فارغ بیٹھا ہے, وہ فٹ پاتھ پر رات گزارتا ہے, صبح اس چکر میں بیٹھ جاتا ہے کہ شاید کوئی آئے کہ 500 روپے مجھے مل جائے دن کے. 500 روپے میں جو ہے اس کے 8 بچے ہیں, 8 بے شک یہ بچے زیادہ ہیں لیکن اس کے حساب سے بھی ایک بچے کے حساب سے 500 روپے کم ہے. اگر اس کی ایک دن کی دیہاڑی لگتی ہے تب بھی, بالکل, لیکن اس کی دیہاڑی نہیں لگتی. اور یہ مسئلہ گارنٹی نہیں ہے کہ آج گھر سے نکل رہا ہوں تو رات کو کچھ لے کے لوٹوں گا, رات تک بیٹھتا ہے. اور لیکن اس طرح ہے کہ یہاں پر پاکستان میں ایک سسٹم ہے کہ لوگ زکوٰۃ خیرات زیادہ کرتے ہیں تو گاڑی آتی ہے, اکثر ان کو کھانا جو ہے کہیں نہ کہیں سے مل جاتا ہے, لیکن وہ کھانے کے لیے تو نہیں بیٹھے ہوتے, وہ تو اصل میں اس لیے بیٹھے ہوتے ہیں کہ گھر میں ان کے بچے ہیں, اس کی بیوی ہے, ماں ہے, وہ انتظار کر رہے ہوں گے کہ فلاں جو ہے وہ آئے عید پہ آئے گا, بے شک قربانی نہ کر سکے لیکن اتنا کچھ ضرور لے کر آئے گا کہ اسے ہم آٹا خریدیں, اسے ہم سبزی خریدیں, اس کے علاوہ ہماری جو ضروریات ہے تقریباً چھوٹی سی دنیا ان کی ہوتی ہے, وہ چھوٹی سی دنیا ان کی پوری ہو. وہ والی بات ہے کہ ہم کریں بات دلیلوں سے تو رد ہوتی ہے, اس کے ہونٹوں کی خاموشی بھی سند ہوتی ہے. وفاق اس طرح کا کام کر رہی ہے. فاٹا کے ساتھ بھی یہی کچھ ہو رہا ہے. فاٹا کے ساتھ 1244 میں آپ نے 83 ارب روپے دیے ہیں 5 سال میں, ایک شناختی کارڈ کے علاوہ آپ نے کیا دیا ہے ان کو, وہ ذرا بتا دیں. شناختی کارڈ بھی آپ نے آدھی آبادی کے بلاک کر رکھے ہیں. بالکل بالکل, ماہر اقتصادیات جو ہیں وہ زیادہ بہتر روشنی ڈال سکتے ہیں اس چیز کے اوپر. سلمان صاحب ایک مرتبہ پھر آپ کی طرف آئیں گے, یہ بتائیے گا کہ یہی سادہ سا سوال کہ اس بجٹ میں جو مہنگائی کے اوپر ہم بار بار بات کرتے ہیں, ایک عام آدمی جو ہے وہ اپنی روزانہ کی ضروریات کیسے پوری کرے گا؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ آلدو کہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جو سالانہ اگر ہم ڈالرز کے اس میں دیکھیں تو اگر 150 سے 200 ڈالر کو اگر ہم کرتے ہیں پورے سال کی انکم میں تو وہ بھی ایوریج نہیں آ رہی ہے, وہ بھی جو ہے وہ جو ہے ہمارے لوگوں کو اوسط کے حساب سے نہیں مل رہی. تو اس پہ کیا آپ کا جو ہے پوائنٹ آف ویو ہے؟ دیکھیں, میں ان شارٹ آپ کو بتا دوں کہ حکومت کسی کے گھر جا کے کسی کو ریلیف نہیں دیتا. حکومت ریلیف اس طرح دیتا ہے کہ وہ گھر کے جتنے اخراجات ہوتے ہیں ان میں کمی کرتی ہے. فار ایگزامپل سبزی, یہ ساری چیزیں جو ہوتے ہیں, یہ آئل ہو گیا, یہ گروسری کی جتنی چیزیں ہوتی ہیں, یہ ساری کی ساری حکومت اسی سبسڈی کے اوپر ہم بات کر رہے تھے کہ اس میں آپ کو کیا لگتا ہے, کیا ریلیف ہے؟ جی تو حکومت نے فیڈرل گورنمنٹ نے دیکھیں کچھ کام فیڈرل کے ہوتے ہیں اور ہمیں اس پروونشل گورنمنٹ سے اتنا ایکسپیکٹ کرنا اس لیے نہیں تھا کیونکہ یہ نگران حکومت ہے. تو جو فیڈرل گورنمنٹ ہے, فیڈرل گورنمنٹ نے بے نظیر انکم سپورٹ جو پروگرام ہے اس میں آپ کو پہلے اس کی لیے انہوں نے 366 بلین روپے رکھے ہوئے تھے. اس دفعہ انہوں نے اس کو بڑھا کے 455 ارب روپے بلین روپے کر دیا. تو یہ ایک بڑی بات ہے. اس حکومت مطلب عام عوام یا جو غریب لوگ ہیں ان کو اس طریقے سے سبسڈائز یا ریلیف دے سکے. دوسری بات یہ جو صحت کارڈ ہے, آج تو صحت کارڈ میں بہت ایشوز بھی ہیں لیکن حکومت ہیلتھ کا ایشو غریب عوام کا صحت کارڈ کے تھرو حل کر رہی ہے. دوسری جگہ یوٹیلیٹی سٹورز ہیں, سبسڈائز ریٹ پہ آپ کو ساری چیزیں ملتی ہیں, تو حکومت اس طریقے سے آپ کو ریلیف دیتے ہیں. اس کے علاوہ سستا بازار ہوتے ہیں جو کہ حکومت کی ایڈمنسٹریٹو جو جتنی مشینری ہوتی ہے وہ اس کو کنٹرول کرتی ہے, جس میں ڈی سی اے سی شامل ہوتے ہیں اور وہ اس کو لک آفٹر کرتے ہیں اور سستے داموں عام عوام کو اس میں ریلیف یا چیزیں دی جاتی ہے. بالکل سلمان صاحب, بالکل ٹھیک ہے, آپ نے جتنے بھی پروگرامز کے آپ نے نام گنوائے, بالکل ٹھیک ہے, آپ نے جتنے بھی پروگرامز کے نام گنوائے وہاں پر جو صورتحال حقیقتاً ہوتی ہے اس سے آپ بھی واقف ہیں اور ہم بھی واقف ہیں. جو ہمارے پروگرام کا وقت ہے وہ بالکل تنگی پر ہے, لیکن ایک چیز میں ضرور اس میں شامل کرنا چاہوں گی کہ ہمارے جو اسٹوڈیو میں موجود اینالسٹ ہیں وہ یہ بھی بتائیں اور آپ سے بھی اس حوالے سے پوچھیں گے کہ جو ابھی یہ بجٹ آیا ہے اس میں انہوں نے کافی ساری چیزوں کے حوالے سے کہا ہے کہ بھئی اب نئی سرکاری گاڑیوں جو ہیں ان کی خریداری پر پابندی عائد ہوگی, صرف ایمبولینسز یا جو پبلک وینز ہیں ان کو ہی خریدا جائے گا, جو ضروری گاڑیاں ہیں وہ لی جائیں گی, نئی سرکاری گاڑیاں نہیں لی جائیں گی. ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو بیرون ممالک میں ٹریننگز ہوتی ہیں یا جو پیڈ جو چیزیں ہوتی تھیں پہلے امپلائز کے لیے اب وہ نہیں کی جائیں گی. تو کٹوتی ہمیں نظر آ رہی ہے, کیا لگتا ہے آپ کو کچھ بہتری ہوگی اس ساری کٹوتی سے اور ان ساری چیزوں سے؟ بالکل پروگرام کو ہم ریپ اپ کرنے والے ہیں تو بتائیے گا اپنے پوائنٹس. پالیسی جو ہے وہ نئی گورنمنٹ آئے گی وہ اس کے لیے قانون سازی کرے گی,
उसके बाद एप्लीकेबल है। ये गवर्नमेंट जो है ये तो अप्लाई नहीं कर सकती। हाँ, अलबत्ता ये कहते हैं हमने अपने अखराजात में कमी की है, अपने अखराजात में तंगी की है, हम जो है ये 2588 रुपए जो है हेल्थ कार्ड के ये हम सब जमा करेंगे। काबीना में तकरीबन 22 लोग हैं, तो 22 दिल्ली हनूस दूर है। प्रकाश साहब आप क्या कहेंगे? मेरे ख्याल में ये जो कह रहे हैं तो ये तो उनको वैसे भी आइन के तहत उनको मैंडेट भी नहीं है कि जो ये कर रहे हैं नई भर्तियों पर मुकम्मल, वो तो वैसे भी तैनातियों पर पाबंदी। जी बिल्कुल ठीक है। लेकिन सूबाई हुकूमत से मेरी ये गुजारिश है कि खुदा के लिए आप जो इश्तिहारात की मद में आप जो करोड़ों रुपए बांट रहे हैं, डेंगू अभी आए भी नहीं है और आपने अखबारात में आधे पेजेस के इश्तिहारात आपने दे दिए करोड़ों रुपए के। बिल्कुल, इश्तिहारात में कटौती जो है वो जरूरी है। बिल्कुल ठीक है। सलमान साहब की तरफ चलेंगे। सलमान साहब, आपको क्या लगता है ये जो कटौतियां और ये सारा कुछ जो है अखराजात में कमी के हवाले से जो सारी चीजें हमारे सामने आई हैं डॉक्यूमेंट्स में, उस पर आप क्या कहेंगे? बिल्कुल जल्दी से बताइएगा। ये कुछ भी नहीं, ये आटे में नमक के बराबर है। ठीक है, ये कुछ भी नहीं है, इससे कुछ भी नहीं होगा। ये हमें अगर अखराजात को कंट्रोल करने हैं तो हमें बड़े पैमाने पे सोचना होगा, पॉलिसीज में चेंजेस लाने होंगे, इससे कुछ नहीं होगा। पॉलिसीज जो हैं हमें वो चेंज करनी होंगी, स्ट्रैटेजीज हमें अपनी चेंज करनी होंगी। नाजरीन, आज का जो प्रोग्राम था वो सूबाई बजट खैबर पख्तूनख्वा का जो पेश किया गया है 2023-24 उसके हवाले से था और ये खुसूसी प्रोग्राम था और हमारे जो पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद थे जिन्होंने अपना एनालिसिस हमें दिया है, एक ही बात समझ आई है कि जो आम आवाम है उसके लिए इस बजट में कोई रिलीफ नहीं है। अगर हम बात करें तो ले देकर सिवाय सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स की जो पेंशन्स हैं उनमें हमें इजाफा नज़र आ रहा है। बाकी तरक्याती जो मंसूबे हैं वो भी हमें खतर ख्वाह इसमें नज़र नहीं आए हैं और चूँकि ये 4 माह का बजट है तो अब देखना ये है कि क्या ये बजट 4 माह का ही होगा या इससे इलेक्शन होते हैं या नहीं, उसके ऊपर भी ये बहुत चीज़ें सारी चीज़ें बेस करती हैं। आगे क्या होता है ये तो आने वाला